अस्सलाम वालेकुम। साइलेंट मैन विस्पर्स में खुश आमदीद। हम पढ़ रहे हैं निम्र अहमद का नावल जन्नत के पत्ते। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें ताकि हम ऐसे ही आपके लिए नई नई वीडियोस ला सकें। गुज़िश्ता किस्त हमने ख़त्म की थी। इस्तिक़लाल स्ट्रीट पे कदम रखते हुए उसने कोट पहन लिया। अब उसे काफ़ी देर तक टॉक्सम स्क्वायर पर घोरसल के इंतज़ार में बैठना था। डीजे खामोशी से मोबाइल के बटन दबाती नंबर मिला रही थी। बटनों की टूं टूं ने डोरम की खामोशी में ज़रा सा इर्तियाश पैदा किया। कॉल का सब्ज़ बटन दबाने से पहले उसने नज़र उठाकर अपने मुकाबिल बैठी हया को देखा, जो पूरी संजीदगी से उसकी तरफ मुतवज्जे थी। मगर हया, मैं उसे कहूँगी क्या? यही कि हया को अपना मोबाइल चाहिए और वो उसे वापस कर दे। मगर वो वापस कैसे करेगा? ये उसका मसला है, तुम कॉल मिलाओ, वो झुंझला कर बोली। डीजे ने सर हिलाकर सब्ज़ बटन दबाया, स्पीकर ऑन कर दिया और फ़ोन अपने लबों के करीब ले आई। दूसरी जानिब तवील घंटियां जा रही थीं। वो दोनों दम साधे घंटियां सुनती गई। पता नहीं तुम्हारा मोबाइल किधर पड़ा हो, उसी के मोबाइल पर कर लेते हैं, शायद इस पे वो उठाए ही। तभी कॉल उठा ली गई। हेलो, वो जिहान ही था, अज़ली मसरूफ़ अंदाज। अस्सलाम वालेकुम, मैं डीजे खदीजा बोल रही हूँ। दिस इज़ जिहान। खदीजा, ऐसा है कि ये फ़ोन मेरे पास है। हया रेस्टोरेंट में भूल गई थी। वो मसरूफ़ सा लग रहा था। पीछे बहुत से लोगों के बोलने की आवाज़ें आ रही थीं। शायद वो रेस्टोरेंट में था। मुझे पता है, इसीलिए तो कॉल की है। ओके, वो गहरी सांस लेकर बोला। हया किधर है? वो मसरूफ़ थी तो मैंने सोचा मैं आपसे बात कर लूँ। बात करते हुए डीजे ने एक नज़र हया पे डाली, जो दम साधे कुर्सी के किनारे पे आगे होकर बैठी उसे देख रही थी। जी कहिए। बात यह थी कि मैं और हया कल प्रिंसेस आइलैंड्स, शहजादों के जजीरे जाने का सोच रहे थे। इनफैक्ट हम प्रिंसेस आइलैंड के सबसे बड़े जजीरे बयोकदा में जाएंगे। हया ने नासमझी से उलझ कर उसे देखा, फिर नफ़ी में सर हिलाकर रोका, मगर वो मज़े से कहे जा रही थी। ओके, तो आपको फ़ोन चाहिए? नहीं, फ़ोन आप अपने पास रखें, ऐश करें, हमें बस कंपनी चाहिए। डीजे जलील, वो बिना आवाज़ के लब हिलाकर चलाई और डीजे की कोहनी मरोड़ी। मगर डीजे हाथ छुड़ाकर उठी और दरवाजे के करीब जाकर खड़ी हुई। कल कल तो मैं ज़रा मसरूफ़ हूँ, आपके साथ नहीं चल सकूँगा। तो परसों सुबह चलते हैं। नहीं, वो हाथ से इशारा करती उसे बाज रखने की कोशिश कर रही थी। परसों तो मुझे शहर से बाहर जाना है, वो कह रहा था। फिर जुमे को मेरी एक अहम मीटिंग है और बयोकदा में तो पूरा दिन लग जाता है। फिर तो आप हफ्ते को भी मसरूफ़ होंगे, डीजे ने मायूसी से कहा तो दूसरी जानिब से चंद लम्हे की खामोशी छा गई। इनफैक्ट हफ्ते को तो वाकई फारिग हूँ। ठीक है, हफ्ते को मैं आप लोगों के साथ चल सकता हूँ। वो जैसे बदिले नख्वास्ता तैयार हुआ था। बस फिर ठीक है, हम सुबह वाली घोरसल से कदी कोई की बंदरगाह पे पहुँच जाएंगे। आप भी 7 बजे से पहले पहले हमारा वहाँ इंतज़ार कीजिएगा। वहाँ से हम फिर इकट्ठे फेरी में सवार होंगे। ठीक? ठीक मैडम। और हाँ, तब तक आप हमारा फ़ोन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपका एहसान ताउम्र याद रखूँगा, वो ज़रा सांस कर बोला। वो फ़ोन बंद करके वापस आई तो हया खामोशी से उसे घूर रही थी। डीजे वापस कुर्सी पे बैठी और बड़े लापरवाह अंदाज में मेज़ से मैगज़ीन उठाकर सफ़े पलटने लगी। क्या ज़रूरत थी उसे साथ चलने का कहने की? हम अकेले भी तो जा सकते थे, क्योंकि मुझे उसके शादीशुदा होने में अभी भी शक है। वो अब एक सफ़े पे रुक कर बगौर कोई तस्वीर देख रही थी। वैसे इसकी बीवी कहाँ होती है? यहीं इस्तांबुल में। वो बददिली से पीछे होकर बैठ गई। इसकी क्या अपनी बीवी से कोई लड़ाई है? कभी जिक्र नहीं करता उसका। शायद मैंने इस मौजू पे कभी बात नहीं की। वैसे भी जिहान का निकाह बचपन में ही हो गया था। अब पता नहीं उसे खुद अपने निकाह का इल्म है भी या नहीं, क्योंकि वो कभी जिक्र नहीं करता। शायद फूफो ने उससे छुपा रखा हो। बच्चों वाली बातें करती हो तुम भी। डीजे ने खुफगी से चेहरा उठाकर उसे देखा। आज के दौर में कहाँ मुमकिन है कि किसी का निकाह हो और उसे इल्म ना हो।
यकीनन उसे पता होगा, मगर यहाँ सवाल ये है कि निकाह उसका जिससे भी हो, मगर तुम उसकी इतनी केयर क्यों करती हो? डीजे फिर मुस्कुराहट दबाए रिसाले की तरफ मुतवज्जे हो गई। क्योंकि उसका निकाह मुझसे हुआ था, वो आहिस्ता से बोली तो डीजे ने एक झटके से सर उठाया। यानी ओह गॉड, तुम्हारा उससे निकाह हुआ था? तो वो तुम्हारा क्या लगा? सुतेला मामू लगा, वो बिगड़ कर बोली और अपने बैंक की तरफ बढ़ गई। ओ माय गॉड, तुमने मुझे इतनी बड़ी बात नहीं बताई। डीजे अभी तक बेयकीन थी। अब तो बता दी है ना, अब जाओ, क्लास का टाइम होने वाला है और मैं आज कैंपस नहीं जाऊंगी। वो ऊपर बिस्तर में फिर से लेट गई और कंबल मुंह पे डाल लिया। बहुत जलील हो तुम हया। ओह गॉड, तुम्हारा हस्बैंड है? डीजे अभी ठीक से हैरान भी ना हो पाई थी कि घड़ी पर निगाह पड़ी। अरे 8 बज गए। वो मैगज़ीन फेंक कर उठी और खिड़की के सामने जाकर खड़ी हुई। फिर स्लाइड खोलकर चेहरा बाहर निकाले, लबों के गिर्द दोनों हाथ का प्याला बनाए आवाज़ चिल्लाई, गुड मॉर्निंग डीजे। नी ने दूर से किसी लड़के ने जवाबन हाँक लगाई थी। जालील, वो जलकर और ज़ोर से चिल्लाई। चुप करो, मुझे सोने दो। हया ने तकिया खींचकर उसे दे मारा, मगर वो इसी खिड़की के पास खड़ी सदाएं लगाती रही। वो यूनिवर्सिटी की इमारत की बैरूनी सीढ़ियाँ उतर रही थी जब उसका मोबाइल बजा। वो वहीं तीसरी सीढ़ी पर रुकी, फाइल और किताबें दूसरे हाथ में मुंतकिल की और बारी बारी कोट की दोनों जेबें खंगाली। फिर अंदरूनी जेब में हाथ डाला और चिंगाड़ता हुआ मोबाइल बाहर निकाला। ये उसका पाकिस्तानी सिम वाला फ़ोन था। दूसरा मोबाइल जिहान के पास होने के बाइस वो आजकल इसे ही इस्तेमाल कर रही थी। चमकती स्क्रीन पे तुर्की का कोई गैर शनासा नंबर लिखा आ रहा था। नंबर किसका था उसे कतन याद ना आया। नंबर याद रखने के मामले में वो बहुत चोर थी। उसे अपने पाकिस्तानी नंबर तक के आखिरी 2 हिस्से भूलते थे, और तुर्की वाला तो खैर सिरे से याद न था। हेलो। वो फ़ोन कान से लगाए हुए वहीं सीढ़ी पे बैठ गई, कंधे से बैग उतार कर एक तरफ रखा। जहाँ तेरा नक्शे कदम देखते हैं, ख़याबां ख़याबां इरम देखते हैं। आवाज़ अजनबी थी भी और नहीं भी, मगर इसका लोच, उतार चढ़ाव और अंदाज सब शनासा था। वो लब भींच गई। अब्दुर्रहमान बात कर रहा हूँ और बात करने की इजाज़त चाहता हूँ। गो कि वो पढ़ा लिखा लगता था, मगर अंदाज से कहीं ना कहीं मुंबई के किसी निचले तबके के शहरी की झलक आती थी। क्या बात करनी है आपको? आखिर आप मुझसे चाहते क्या हैं? मिलना चाहता हूँ। बताइए, क्या ये मुमकिन है? उसकी रीढ़ की हड्डी में एक सर्द लहर दौड़ गई। हथेलियाँ बेख्तियार पसीने में भीग गईं। मैं नहीं मिल सकती। क्यों? जिस फ़ोन कॉल में आपकी दोस्त ने आपके कज़न को अपने साथ चलने की ऑफ़र की थी, इसमें ग़ालिबन उन्होंने बयोकदा का जिक्र किया था। प्रिंसेस आइलैंड्स, शहज़ादों के जजीरे। क्या आप इधर नहीं आ रही? तो वो इसकी कॉल टैप कर रहा था, और तब ही उसने पाकिस्तान वाले मोबाइल पे कॉल की थी, क्योंकि वो तुर्की वाले फ़ोन के जहान के तहवील में होने के बारे में जानता था। मैं बयोकदा नहीं जा रही। आइंदा आप ना तो मेरा पीछा करेंगे, ना ही मेरी कॉल्स टैप करेंगे, वरना मैं आपकी जान ले लूँगी, समझे? उसने चिल्ला कर फ़ोन कान से हटाया और सुर्ख बटन ज़ोर से दबाया। मोबाइल ऑफ हो गया। वो गहरी सांस लेकर उठ खड़ी हुई। जाने कब ये शख्स इसका पीछा छोड़ेगा। समंदर की झाग भरी नीली लहरों पर से हवा सरसराते हुए गुजर रही थी। वो दोनों फेरी की बालकोनी में खड़े सामने समंदर देख रहे थे। जिहान कदरे झुककर रेलिंग पकड़े खड़ा था और हया गर्दन सीधी उठाए लब भींचे सामने उफक पर देख रही थी। डीजे अभी अभी कैमरा लिए बालकोनी के दूसरे सिरे तक गई थी, सो इन दोनों के दरमियान खामोशी छा गई थी। वो जब से कदी कुएं की बंदरगाह पे फेरी में सवार हुए थे, तब से आपस में बात नहीं कर रहे थे। फेरी वैसे भी खचाखच भरा था, जगह ढूंढने में ही इतना वक्त सर्फ हो गया। फेरी की निचली मंजिल जो चारों तरफ से शीशों से बंद थी, पर जुड़े तमाम सोफे और कुर्सियां भरे थे, सो वो बालाई मंजिल पर आ गए जो ओपन एयर थी।
کھلا سا وسیع احاطہ جہاں ہر طرف صوفے اور کرسیاں تھیں، مگر ایک نشست بھی خالی نہ تھی۔ ان کو بالآخر فیری کے کنارے پہ بنی تنگ سی بالکونی میں کھڑے ہونے کی جگہ ملی۔ وہ اتنی تنگ تھی کہ سمندر کی جانب رخ کر کے ایک وقت میں ایک بندہ ہی ریلنگ کے ساتھ کھڑا ہو سکتا تھا۔ بالکونی کی گیلری لمبی تھی اور لوگوں کی ایک طویل قطار وہاں کھڑی تھی۔ دونوں بالکل دائیں طرف کے کونے میں تھے۔ ہوا بے حد سرد تھی، پھر بھی جہان سیاہ سویٹر کی آستین کونیوں تک موڑے ہوئے تھا، مگر اسے بے حد سردی لگ رہی تھی کہ اس نے سیاہ لمبے اسکرٹ کے اوپر صرف سرمئی سویٹر ہی پہن رکھا تھا۔ سو اب سیاہ سٹول کو سختی سے کندھوں کے گرد لپیٹ کر بازو سینے پہ باندھ رکھے تھے۔ حیا کے بائیں جانب ریلنگ پکڑے انڈین لڑکیوں کا ایک گروپ کھڑا تھا۔ وہ لڑکیاں بہت سی تھیں، وہ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی تھی اور ان کی قطار بالکونی کے دوسرے سرے تک جاتی تھی۔ وہ کسی اسٹڈی ٹور پہ استنبول آئی ہوئی تھیں اور اب چہرے کے گرد ہاتھوں کا پیالہ بنائے بآواز لہک لہک کر گیت گا رہی تھی۔ تم اس روز بغیر بتائے اٹھ کر چلی گئی۔ تمہیں پتہ ہے میں کتنی دیر استقلال اسٹریٹ میں تمہیں ڈھونڈتا رہا؟ وہ ریلنگ پہ جھکا سمندر کی لہروں کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ تو نہ ڈھونڈتے، حیا نے بے نیازی سے اشانے اچکائے۔ ہوا سے اس کے بال اڑ اڑ کر جہان کے کندھوں کو چھو رہے تھے، مگر وہ انہیں سمیٹنے کا تکلف بھی نہیں کر رہی تھی۔ اتنا غصہ؟ جہان نے گردن موڑ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ تنے ہوئے نقوش کے ساتھ سامنے دیکھتی رہی۔ ایسا بھی کچھ نہیں کہا تھا میں نے۔ اگر تمہیں خود شرمندگی نہیں ہے تو میں کیوں دلاؤں؟ میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہ یہی پوچھتا۔ مجھے کسی اور سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ سیگلز کا ایک گول پر پھڑپھڑاتا ان کے سامنے سے گزرا تھا۔ جہان سیدھا ہوا اور ہاتھ میں پکڑی روٹی کا ٹکڑا توڑ کر فضا میں اچھالا۔ ایک بڑے سے سیگل نے فضا میں ہی غوطہ لگا کر اسے اپنی چونچ میں دبا لیا۔ وہ خاموشی سے پانی کی نیلی سطح کو دیکھتی رہی۔ پانی میں گلابی چیلی فش تیر رہی تھی۔ ان کے سر پانی کے اندر ہی تھے، مگر وہ اتنا شفاف تھا کہ وہ واضح دکھائی دیتی تھی۔ کیا میرا اتنا بھی حق نہیں ہے حیا؟ حیا کہ میں پوچھ سکوں کہ وہ شخص کیوں تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے؟ پوچھو، ضرور پوچھو، مگر اسی سے جا کر پوچھو۔ مگر میں نہیں جانتا وہ کون ہے۔ میں بھی نہیں جانتی کہ وہ کون ہے۔ آج وہ جہان کے لیے وہی حیا سلیمان بن گئی جو وہ ہر ایک کے لیے تھی۔ خود کو جس شخص کے سامنے جھکا لیا تھا، اب اسی کے سامنے اٹھانا بھی تھا۔ جینے دو، کچھ پل تو جینے دو۔ وہ لڑکیاں لہک لہک کر گا رہی تھیں۔ ڈی جے بھی کہیں ان کے ساتھ تھی۔ اچھا، آئی ایم سوری۔ وہ رخ موڑ کر اس کے بالکل مقابل آ کھڑا ہوا اور روٹی کا بچا ہوا ٹکڑا اس کی طرف بڑھایا۔ حیا نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا تو وہ ذرا سا مسکرایا۔ ایک لمحہ لگا تھا اسے پگھلنے میں، اور وہ پگھلی ہوئی موم کا ڈھیر بن گئی۔ بہت دھیرے سے وہ مسکرا دی، خود سے کیے سارے وعدے بھول گئی۔ اوکے، اس نے روٹی کا ٹکڑا کھینچ کر توڑا اور اڑتے ہوئے بگلے کی سمت پھینکا۔ اس نے اسے فضا میں ہی پکڑ دیا۔ تمہارا ترکی بہت خوبصورت ہے جہان، مگر یہاں کے لوگ اچھے نہیں ہیں۔ اب وہ روٹی کے ٹکڑے کر کے فضا میں اچھال رہی تھی۔ اچھا، کیسے ہیں وہ؟ اکھڑ، بد لحاظ، بدتمیز، بد تہذیب، بے مروت، الٹے دماغ کے لوگ ہیں یہاں کے، وہ کہتی گئی اور وہ بے اختیار ہنستا چلا گیا۔ اور پاکستان کے لوگ کیسے ہوتے ہیں حیا سلیمان؟ خوب ہنس کر وہ بولا تھا۔ کم از کم ترکوں سے تو بہتر ہوتے ہیں۔ اس نے روٹی کا آخری ٹکڑا بھی دور اچھال دیا۔ جہان ابھی تک ہنس رہا تھا۔ Give me some sunshine, give me some rain, give me another chance, I wanna grow up once again. لڑکیاں اسی طرح مگن سی گا رہی تھیں۔ وہ تینوں ساتھ ساتھ بیوقدا کی اس بل کھاتی سڑک پر نیچے اتر رہے تھے۔ حیا ایک ہاتھ سے سٹول اور دوسرے سے اڑتے بالوں کو سمیٹ کر پکڑے ہوئے چل رہی تھی۔ اسے یوں لگ رہا تھا کہ پرانے زمانوں میں واپس چلی گئی ہے، ایک قدیم جزیرے پہ، وہ جو ساری دنیا سے الگ تھلگ سمندر کے درمیان واقع تھا۔ وہ صدیوں پرانے شہزادوں کے جزیرے تھے اور وہ خود کوئی امر ہوئی شہزادی تھی۔ شہزادوں کے جزیرے یا پرنسز آئی لینڈ۔
ترک میں ادالار، ادا یعنی جزیرے اور لار یعنی شہزادوں کے۔ مرمرا کے سمندر کے قریب واقع 9 جزیروں کے گروہ کو کہا جاتا تھا۔ گئے وقتوں میں سلاطین اپنے تخت و تاج کے لیے خطرناک لگتے شہزادوں کو جلا وطن کر کے ان 9 جزیروں پہ بھیج دیا کرتے تھے، جس سے اس کا نام پرنسز آئلینڈ پڑ گیا۔ بیوک ادا ان میں سے سب سے بڑا جزیرہ تھا۔ بیوک یعنی بڑا اور ادا یعنی جزیرہ۔ بیوک ادا دنیا کے ٹریفک، رش اور ہنگامے سے دور ایک پرسکون چھوٹا سا جزیرہ تھا۔ وہاں گاڑیاں، بسیں اور دوسری آٹوز نہیں ہوتی تھی۔ سفر کرنے کے لیے قدیم وقتوں کی طرح گھوڑا گاڑیاں اور بگیاں تھیں یا پھر بائی سائیکل۔ ڈی جی اور جہان اس سے چند قدم آگے نکل گئے تھے اور وہ قدیم زمانوں کے رومانس میں کوئی ذرا پیچھے رہ گئی تھی۔ وہ دونوں باتیں بھی کر رہے تھے، ان میں اب خاصی بے تکلفی ہو چکی تھی۔ جہان اسے ریسٹورنٹس کے متعلق بتا رہا تھا۔ یہاں بہت زیادہ اقسام کے کباب ملتے ہیں، غالباً 150 اقسام کے، اور یہ ریسٹورنٹ یا تو سوپ فری دیتا ہے یا ایپل ٹی۔ وہ بے توجہی سے ان کی باتیں سنتی قدم اٹھا رہی تھی۔ اس جگہ سڑک دونوں طرف سے ریسٹورنٹس میں گھری تھی۔ ان کے دروازے کھلے تھے اور سامنے برآمدے میں شیڈ تلے کرسیاں اور میز بچھی تھی۔ سیاحوں کا ایک ہجوم ہر سو پھیلا تھا۔ سڑک کے وسط میں ایک جگہ مجمع سا لگا تھا۔ وہ تینوں بھی بے اختیار دیکھنے کے لیے رک گئے۔ سیاحوں کے درمیان گھری وہ ایک خوبصورت سی ترک بچی تھی۔ وہ گہرے جامنی بغیر آستین فراق میں ملبوس تھی۔ گھنگریالے بال کندھے پہ آگے کو ڈالے ہوئے تھے۔ وہ ریڈ کارپیٹ پہ کھڑی کسی اداکارہ کی طرح کمر پہ ہاتھ رکھے ایک معصوم سا پوز بنائے کھڑی تھی، اور ارد گرد دائرے میں کھڑے سیاہ کھٹا کھٹ اپنے کیمروں میں اس کی تصویر مقید کر رہے تھے۔ وہ ہر تصویر کے بعد ذرا مختلف انداز میں کھڑی ہو جاتی اور چہرے پہ معصومیت طاری کیے، کبھی آنکھیں پٹ پٹاتی، کبھی تھوڑی تلے ہاتھ رکھتی، کبھی مسکراتی، کبھی ناک سکوڑتی۔ شاید 1-2 سیاح اس کی تصویر بنانے رکے ہوں گے تو دیکھا دیکھی مجمع لگ گیا ہوگا۔ وہ اور ڈی جے بھی فوراً اپنے کیمرے نکال کر تصویریں بنانے کھڑی ہو گئیں۔ اس بچی کے پوز اتنے پیارے تھے کہ تصویریں بنا بنا کر بھی ان کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حیا نے لمحے بھر کا توقف کرتے اپنا چہرہ اٹھایا تو دیکھا جہان ساتھ ہی کھڑا لب بھینچے قدرے ناگواری سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ شانے اچکا کر پھر سے سیاحوں کے جمگھٹے میں گھری بچی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ یار عمر دیکھو اس کی اور ایکشن کیسے مار رہی ہے۔ ڈی جی ہنستے ہوئے تصویریں کھینچ رہی تھی۔ دفعتاً مجمع کو چیر کر ایک لڑکی آگے بڑھتی دکھائی دی۔ اس نے لمبے اسکرٹ اور کھلے سویٹر کے اوپر بھورا سادہ سکارف چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا۔ اس کی رنگت سنہری تھی اور آنکھیں بھوری سبز۔ وہ 16-17 برس کی لگتی تھی۔ بائیں کونی پر اس نے ایک ٹوکری ڈال رکھی تھی جس میں جنگلی پھول تھے۔ وہ ماتھے پر تیوریاں لیے آگے بڑھی اور سختی سے اس بچی کا بازو پکڑا۔ بچی گھبرا کر پلٹی اور جیسے ہی اس لڑکی کو دیکھا اس کے لبوں سے ہولے سے نکلا عائشہ گل۔ جواباً وہ بھوری سبز آنکھوں والی لڑکی ترک میں غصے سے کچھ کہتی ہوئی اس کا بازو پکڑ کر مجمع میں سے رستہ بنا کر اس کو لے جانے لگی۔ وہ ترک میں جو کہہ رہی تھی وہ ایسا تھا کہ سیاح فوراً پیچھے ہٹنے لگے۔ ریڈ کارپٹ شو ختم ہو گیا تھا۔ بچی اب مزاحمت کرتی چڑچڑے پن سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ لڑکی جس کا نام شاید عائشہ گل تھا مسلسل بولتی ہوئی اسے لے کر جا رہی تھی۔ اس کی بھوری آنکھوں میں غصہ بھی تھا اور دکھ بھی اور شاید نمی بھی۔ حیا گردن موڑ کر ان کو جاتے دیکھتی رہی۔ آؤ تمہیں اپنا بیوک ادا دکھاتا ہوں۔ جہان کی آواز پر وہ چونکی، پھر خفیف سا سر جھٹک کے اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ جہان نے ایک بگھی روک دی تھی۔ ڈی جے نے البتہ 4 لیراز فی گھنٹہ کے حساب سے سائیکل کرائے پر لے لی اور اب اسی پہ سوار ہو رہی تھی۔ حیا بگھی کے قریب آئی تو جہان نے ایک طرف ہو کر رستہ دیا۔ وہ شاہانہ سی بگھی اوپر سے کھلی تھی۔ آگے ایک گھوڑا جتا تھا، اس کے ساتھ بگھی بان لگام تھامے بیٹھا تھا۔ پیچھے خوبصورت سی 2 افراد کے بیٹھنے کی نشست بنی تھی جس پہ سنہری نقش و نگار بنے تھے۔ وہ احتیاط سے اوپر چڑھی۔ مخملی شاہی نشست نہایت گداز تھی۔ وہ دونوں ایک ساتھ ہی اس پہ بیٹھے۔ بگھی بان نے گھوڑے کو ذرا سی چابک لگائی تو وہ چل دیا۔
पथरीली सड़क पे उसके टापों की आवाज़ गूंजने लगी। तो फिर पाकिस्तान के अच्छे लोग कैसे होते हैं? हया ने गर्दन उसकी तरफ फेरी। वो हाथ में पकड़े स्मार्टफोन पे निगाहें जमाए पूछ रहा था। वो इसे कभी भी मुकम्मल तवज्जो नहीं देगा, ये तो तय था। पाकिस्तान और पाकिस्तान के अच्छे लोग। हया गहरी सांस लेकर सामने को देखने लगी। सड़क दो रोया सब्ज दरख्तों की कतार से घिरी थी। चंद पीले जर्द पत्ते सड़क के किनारों पे बिखरे पड़े थे। दरख्तों के दोनों कितारों के दरमियान बग्घी सुस्त रवि से आगे बढ़ रही थी। हम बहुत तरक्की याफ्ता नहीं हैं, बहुत पढ़े लिखे भी नहीं हैं। धोखाधड़ी, रिश्वत जनी, कत्ल गारत और बहुत सी बुराइयों में भी मुलविस हैं। हमारे यहाँ जुल्म खुलेआम किया जाता है और मजलूम भी हम ही होते हैं। हम पसमानदा भी हैं और पस्त जहन के भी, मगर इस सब के बावजूद जहान सिकंदर हम दिल के बुरे नहीं हैं। हमारे दिल बहुत सादा हैं, बहुत मासूम हैं, बहुत प्यारे होते हैं। फिर वो कदरे तवक्कुफ से बोली, क्या तुमने वाकई अब्बा से पूछा था कि पाकिस्तान में हर रोज़ बम ब्लास्ट होते हैं? मैंने मोबाइल की स्क्रीन को उंगलियों में पकड़े वो ज़रा सा चौंका, फिर ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। शायद, क्या नहीं होते? होते तो हैं। हमारी इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के कैफ़े में भी ब्लास्ट हुआ था। उस दिन हमारी एक फेयरवेल पार्टी थी और हम फ्रेंड्स ब्लास्ट से 10 मिनट पहले कैफ़े से निकली थी। जब हम दोबारा आए तो बहुत बुरा मंजर था। वो खून, टूटा कांच, जली हुई दीवारें, उसने याद करके जैसे झुरझुरी ली। तो सिक्योरिटी अदारे क्या करते हैं? लगता तो नहीं कि कुछ करते हैं। खैर, तुर्की के लोग कैसे होते हैं? मैं तो एक गरीब सा रेस्टोरेंट ओनर हूँ, वर्किंग क्लास का एक मज़दूर सिफत शख्स, जिसको मसरूफियत के बाइस घूमने फिरने का वक्त भी नहीं मिलता, और बावजूद इसके कि मेरे घर से बेवकदा करीबन 2 घंटे की मुसाफत पर होगा, 3 साल बाद इधर आया हूँ। वाकई? उसने हैरत से पलकें झपकाई। जिहान ने शाने उचका दिए। वक्त ही नहीं मिलता। मैंने बचत के लिए रेस्टोरेंट में वर्कर्स कम से कम रखे हुए हैं, सो इसलिए काम का बोझ बहुत बढ़ जाता है। वो इसी तरह स्क्रीन को दबाता मुसलसल काम कर रहा था। आज के लिए इतना ही। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।